बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में जैसे जैसे हलचल बढ़ रही है वैसे वैसे तमाम ऑपोजिशन की जमातें उठ खड़ी हुई हैं और महंगाई के खिलाफ आवाज और अवाम की फेवर में अवाम की तरफदारी करते हुए सुनाई दे रही हैं। अब कौन सी जमात वाकई में महंगाई को कम कर पाएगी और उनका एहतजाज कामयाब हो पाएगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इन तमाम एहतजाजों में से एक एहतजाज जो जमात इस्लामी करने वाली है 31 अक्टूबर को, वो है महंगाई के खिलाफ और बेरोजगारी के खिलाफ। अब ये एहतजाज बाकी ऑपोजिशन के ऐलानात और एहतजाजों से किस तरह मुख्तलिफ होगा, ये हम जानेंगे। आज हमारे साथ हमारे पहले और दूसरे सेगमेंट में मौजूद होंगे अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक साहब। बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। दूसरे सेगमेंट के बाद हम तीसरे सेगमेंट में बात करेंगे पाकिस्तानी मईशत के हवाले से। एक तरफ हुकूमत ये बता रही है कि पाकिस्तान के माशी इंदिये बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। आज असदुद्दीन साहब ने भी एक ट्वीट किया, उस ट्वीट में यह फरमाया कि पाकिस्तान माशी इस्तेहकाम की तरफ रवा दवा है। लेकिन दूसरी तरफ द इकोनॉमिस्ट एक रिपोर्ट शाया करता है। इस रिपोर्ट में पाकिस्तान 43 मुमालिक में से चौथे नंबर पर है महंगाई के एतबार से। याद रहे कि गुज़िश्ता माह महंगाई की शरह जो है वो 9% रही, जो कि पाकिस्तानी अवाम की कमर तोड़ते हुए दिखाई दे रही है। इस टॉपिक पे हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए डॉक्टर फर्रुख सलीम, वेल नोन इकोनॉमिस्ट, हमारे साथ मौजूद होंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। लेकिन सबसे पहले सिराजुल हक साहब की तरफ चलेंगे। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने सफर के दौरान वक्त दिया। सबसे पहला सवाल सिराजुल हक साहब, मैंने एक एहतजाज का जिक्र किया है जिसका कुछ दिनों से आप भी बहुत जिक्र कर रहे हैं, और वो है 31 अक्टूबर को जमाते इस्लामी का एहतजाज। अब एहतजाज बहुत सारे होने हैं और एहतजाजों का सीजन चल रहा है, क्योंकि सुना यह जा रहा है कि एक पेज से हटके 2 सफ़े और 2 किताबों की तरफ मामला बढ़ रहा है, तो इसलिए सारी अपोजिशन जमातें एहतजाज की तरफ जा रही हैं। लेकिन ये जो 31 अक्टूबर का एहतजाज जमाते इस्लामी ने अनाउंस किया है, ये किस सिलसिले में होगा सेनेटर साहब? इसके क्या अहदाफ होंगे, क्या गोल्स अचीव करना चाह रहे हैं इससे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 31 अक्टूबर को बेरोजगारी, महंगाई, करप्शन और हुकूमत की गैर इस्लामी कवानीन साजी के खिलाफ जे यूथ के ज़र एहतमाम मार्च है और एहतजाज है। और हम यही चाहते हैं कि हुकूमत महंगाई वापस ले। हम यही चाहते हैं कि हुकूमत ने नौजवानों के साथ जो 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था वो पूरा करे। हम यही चाहते हैं कि हुकूमत ने अवाम के साथ जो वादे किए थे कि हम घर देंगे, हम करप्शन ख़त्म करेंगे, अब वो वादे पूरा करें। तो अवाम की नुमाइंदगी किसी न किसी ने तो करनी है, इसलिए हम चाहते हैं कि हम 31 अक्टूबर को इस्लामाबाद में अपने इस एहतजाज के ज़रिए हुकूमत को मजबूर कर ले कि वो अपने तमाम फैसलों पर नज़रसानी करे। और उन्होंने IMF और वर्ल्ड बैंक के हुक्म पर जो अवाम पर कोड़े बरसानी शुरू की है, तो इस जानलेवा महंगाई को वापस ले ले। हम यही चाहते हैं कि लोगों को जीने का हक दे और पाकिस्तान में इज्जत के साथ रहना हर इंसान का हक है। बेशक। हुकूमत ने वो हक लेकिन सिराजुल हक साहब, आप फरमा रहे हैं कि किसी ना किसी ने तो अवाम की नुमाइंदगी करनी थी, इसलिए हम लोगों ने सोचा कि हम महंगाई के खिलाफ ये आवाज और सदा बुलंद करते हैं। लेकिन मसला ये है कि ऑपोजिशन की हर जमात ये कह रही है कि हम अवाम की नुमाइंदगी करेंगे और अगला जो कर रहा है वो अवामी नुमाइंदगी नहीं होगी। अभी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने कल से यानी 20 अक्टूबर से उन्होंने भी एहतजाज शुरू कर दिया है, और अब तो उन्होंने मुल्क गिर मुख्तलिफ शहरों के अंदर रैलीज की सूरत के अंदर भी एहतजाज का ऐलान कर दिया, और वो कहते हैं इस्लामाबाद में आके सारी चीजें रुकेंगी। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी महंगाई के खिलाफ एहतजाज की कॉल दे दी है। तो अवामी नुमाइंदगी की तो हर कोई बात कर रहा है, जमाते इस्लामी क्या मुख्तलिफ बात कर रही है? देखिए, पीपल्स पार्टी का तो हुकूमत है, एक बड़े सूबे सिंध में उनकी हुकूमत है। अगर उनकी कोई सलाहियत है तो वहाँ करके दिखाएं। और ये पहली बार नहीं है, कई अशरों से बार बार उनकी हुकूमत वफाक की सतह पर भी रही है और सूबाई के सतह पर भी रही है। फिर यह है कि मुस्लिम लीग और PDM के एक बहुत बड़ी तादाद है कौमी असम्बली और सेनेट में। तो ये जो 3-4 बजट इस हुकूमत ने पास की है, इसमें इस हुकूमत ने साथ दिया, इन PDM ने साथ दिया। बल्कि तमाम कवानीन साजी में FATF के तमाम कवानीन में मुस्लिम लीग ने और पीपल पार्टी ने मिलकर हुकूमत को सपोर्ट किया है, एक फैसिलिटेटर का किरदार अदा किया है।
آج اگر 47.8 ٹریلین کے قرضے ہیں آپ پر، مجھ پر، پوری قوم پر، تو اس میں 31,000 ارب قرضے تو وہی ہے جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے لیے تھے. تو ان کے درمیان پالیسی پر کوئی جھگڑا نہیں ہے. ورلڈ بینک اور IMF سے ڈکٹیشن لینے پر کوئی اختلاف نہیں ہے. اصل ان کے درمیان اپنے نیب کے کیسز یا باقی مفادات یا کرسی کی بنیاد پر لڑائی، لیکن ہمارا بالکل ایجنڈا ان سے مختلف ہے. ہم تو اسٹیٹس کو کے خلاف ہے، ہم تو اس نظام کے خلاف ہے. موجودہ حکومت کو بھی ہم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کا ایک تسلسل سمجھتے ہیں، اور یہی وجہ ان کے پرانے لوگ ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کو لے لے، پرویز خٹک صاحب کو لے لے، خسرو بختیار کو لے لے، وغیرہ وغیرہ. یہ سارے پرانی پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ یا MQM کے لوگ ہیں، ابھی تک PTI میں جمع ہیں. تو ان کے درمیان کوئی نظریہ بھی مشترکہ نہیں ہے، بس صرف مفادات کی بنیاد پر ایک ہے. تو جماعت اسلامی اصل میں چاہتی ہے یہ ہے کہ ہم عوام کو ایک متبادل بھی دے دے، ایک متبادل آپشن کی طور پر بھی جماعت اسلامی عوام کے سامنے جانا چاہتی ہے. تو جماعت اسلامی نے ہمیشہ ایوان کے اندر بھی بات کی ہے، ایوان کے باہر بھی بات کی ہے. لیکن سراج الحق صاحب، ہماری مجبوری بن گیا اب FATF بھی اور IMF بھی، یہ تو ہماری قومی مجبوری بن گئی ہے. اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف یا باقی جماعتوں کا کیا قصور ہوگا؟ جی میڈم، میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ FATF ہماری مجبوری نہیں ہے، اور $6 بلین کے لیے اپنی خود مختاری اور آزادی ان کے ساتھ گروی رکھنا، یہ کوئی فائنانشل مینجمنٹ اور عقل مندی نہیں ہے. اور میں اپنی قوم کو بھی یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانی $31 ارب بیچتے ہیں، اور وہ قرض بھی نہیں ہے، وہ سود پر بھی نہیں ہے. اگر ہم ان کی حوصلہ افزائی کریں تو یہ $31 ارب $40 ارب تک پہنچ سکتے ہیں. اگر ہم اوورسیز پاکستانی کو VIP سٹیٹس دے دے، ان کی مال کو، ان کی عزت کو ہم سیکورٹی دے دے، تو یہ پیسہ بہت آسانی کے ساتھ $40 بلین تک لے سکتے ہیں. لیکن $6 ارب کے خاطر ہم نے اپنی آزادی ان کے حوالے کر دی. اب ان کے کہنے پر ہم قانون سازی کر رہے ہیں. اب دیکھیں ایوان میں صرف 57 قوانین بنائے گئے ہیں، اور 57 قوانین بھی زیادہ تر ان کے کہنے پر ہے. تو عوام کے لیے تو کچھ نہیں کیا ہے قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری کوئی مجبوری نہیں ہے IMF سے قرضے لینا. ہمارا اصل مسئلہ اپنے فائنانشل مینجمنٹ کا ہے. اتنے خراب معاشی صورتحال کے باوجود بھی کرپشن میں اضافہ ہوا. پھر آپ دیکھیں بجلی یہاں پیدا ہوتی ہے، گندم یہاں ملتا ہے، پیدا ہوتا ہے، گنا یہاں ملتا ہے. لیکن ٹھیک ہے، پیٹرول اور گیس اگر باہر سے آتے ہیں مہنگا کرتے ہیں تو ایک لاجک ہے. لیکن بجلی کیوں مہنگی ہے، آٹا کیوں مہنگا ہے، گنا اور چینی کیوں مہنگا ہے؟ جو چیز یہاں ملتی ہے وہ کیوں مہنگا ہے؟ تو اس لیے مہنگائی جو ہے یہ IMF اور ورلڈ بینک کے کہنے پر ہے، یہ ہمارے کسی مینجمنٹ کی وجہ سے تو نہیں، اور اس کا فائدہ بھی ان کو ہو رہا ہے. ٹھیک. اچھا سراج الحق صاحب، اب عوام یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کئی دفعہ یہ سنا اپوزیشن جماعتوں کو کہ ہم احتجاج کریں گے اور حکومت سے مہنگائی کم کرائیں گے، ریورس گیئر لگوائیں گے مہنگائی پر، چاہے وہ ڈالر کی سطح اوپر چلی جائے، چاہے وہ اشیاء خورنوش کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہو جائے، چاہے وہ تیل یعنی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو. لیکن انفارچونیٹلی پچھلے 3 سال میں اپوزیشن ایسا حکومت سے کچھ کروا نہیں پائی. اس سال ایسا کیا مختلف ہوگا کہ عوام آپ پر بھی، باقی اپوزیشن جماعتوں پر بھی ٹرسٹ کر سکیں کہ آپ احتجاج کریں گے اور حکومت کو شاید کچھ جو ہے ایک دم سے کوئی بلب جلے گا اور وہ کہیں گے نہیں جی ہمیں تو مہنگائی کم کرنا پڑے گی؟ دیکھیے سسٹر، میں تو یہی بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ اور PTI اصل میں ایک سٹیٹس کو ہے، اور اس سٹیٹس کو کے فیسیلیٹرز ہیں. ان کے پالیسیوں میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف چہروں میں فرق ہے یا جھنڈوں میں فرق ہے. جبکہ جماعت اسلامی کے ساتھ ایک متبادل معاشی نظام ہے، ایک متبادل معاشی سسٹم ہے ہمارے ساتھ. ہم سود سے پاک معاشی نظام چاہتے ہیں. ہمارا جو سارا آئیڈیا اور نظریہ ہے وہ قرآن اور حدیث کی بنیاد پر ہے. اس نظام کے تحت تو قرضے لینا اور پھر اس پر سود دینا اور سود کے لیے مزید قرضے لینا، یہ کون سی معیشت ہے کہ آپ 33,000 ارب اب سود میں واپس کر لے، اب سود کی واپسی کے لیے مزید قرضہ لے لے. اس وقت کوئی 30 لاکھ لوگ انکم ٹیکس دیتے ہیں،
لیکن اگر ہم اسلامی نظام معیشت کو اپنا لے تو آپ 7 کروڑ عوام زکوٰۃ دیں گے، اور اسلامی ریاست جس کی ہم بات کرتے ہیں اس میں تو سود اللہ اور رسول کے ساتھ جنگ ہے. تو یہ تو یہودیوں کا نظام ہے. تو آپ کس طرح یہودیوں کا نظام، سود کا نظام اور اسلامی نظام ملا کر ایک ہی جگہ پہ چلا سکتے ہیں؟ یا آپ نے اس طرف جانا ہے یا آپ نے اس طرف جانا ہے. تو میرا ایمان، میرا عقیدہ ہے کہ جس رب کائنات نے زمین کو بچایا ہے، آسمان کو اٹھایا ہے، پہاڑوں کو گاڑ دیا ہے، سمندروں کو چلایا ہے، شہد کو میٹھا بنایا ہے، نمک کو کڑوا بنایا ہے، اور انسان کو عزت اور خلافت اور حسن سے نوازا ہے، اس میں ربان رب نے ہمارے لیے رحمت للعالمین کے ذریعے ایک نظام دیا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ عوام کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. آج بھی اسٹیٹ بینک کے گورنر نے کہا ہے کہ ہم نے ڈالر کیا، روپے کی قیمت میں اگر کمی کی ہے تو اس سے اوورسیز پاکستانی کو فائدہ ہوا ہے. ایک وفاقی منسٹر فرماتے ہیں کہ اگر آپ 100 نوالے لیتے ہیں، 9% مہنگائی میں اضافہ ہوا تو آپ 9 نوالے کم لیں. آپ چینی میں اگر پیالے میں 100 دانے چینی ڈالتے ہیں تو آپ 9 دانے کم ڈالیں. تو یہ تو سنجیدگی نہیں ہے اس حکومت کا. اب دیکھیں، یہ کہتی تھی نا کہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ ماہرین موجود ہے، تو اسد عمر کو منسٹر بنایا. اب اس نے سیکھا بھی نہیں تھا کہ اس کو رخصت کیا، حفیظ شیخ کو لایا، پھر حفیظ شیخ کو بھی رخصت کیا، شوکت ترین کو بھی لایا. اور اس طرح پاکستان ایک تجربہ گاہ ان لوگوں نے بنایا ہے. نہ ان کے ساتھ ویژن ہے، نہ ان کے ساتھ ٹیم ہے. کسی کو پیپل پارٹی سے لیا ہے، کسی کو مسلم لیگ اور ایم کیو ایم سے لیا ہے، اور کسی کو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے لیا ہے. تو اگر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ایک گاڑی میں کچھ پرزے ٹریکٹر کے ہو، اور کچھ ٹرک کے ہو، اور کچھ موٹر کے ہو، اور کچھ سائیکل کے ہو، اور ایک ہی باڑی میں اس کو فٹ کر لے، تو اس کا نام آپ ٹرک رکھیں گے یا موٹر رکھیں گے یا ریل رکھیں گے یا سائیکل رکھیں گے؟ ظاہر ہے وہ بظاہر ایک چیز تو ہوگی، لیکن وہ نہیں چل سکتی، نہ سواری اٹھا سکتی ہے، نہ بوجھ اٹھا سکتی ہے. تو اس حکومت کا بالکل وہی حال ہے کہ اس کے انجن میں کچھ پرزے موٹر کے ہیں، کچھ ہیلی کاپٹر کے ہیں، کچھ ٹریکٹر کے ہیں، کچھ ریلوے کے ہیں، کچھ جہاز کے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اپنی جگہ پر یہ حکومت کڑی ہے، آگے نہیں بڑھتی. رائٹ. سراج الحق صاحب، ہم بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اس کے بعد پھر گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. سراج الحق صاحب، جماعت اسلامی کے پاس اور جماعت اسلامی کی باتیں جو ہیں وہ اکثر پاکستانیوں کے دل کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ جب جلسہ کرتے ہیں تو بے شمار لوگ ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ آپ لوگوں کو سننے آتے ہیں، آپ لوگوں کے ایک آلٹرنیٹیو سسٹم جو آپ فراہم کر رہے ہیں اس کے بارے میں سننے آتے ہیں. لیکن جب ووٹنگ کی باری آتی ہے، انتخابات کی باری آتی ہے، تو جماعت اسلامی کوئی سبسٹینشل نمبر آف ووٹس نہیں لے پاتی. سراج الحق صاحب، تو آپ وہ جلسے کو ووٹس میں، الیکشنز میں اپنی طرف، اپنی فیور میں کنورٹ کیوں نہیں کر پاتے؟ دیکھیے سسٹر، اگر ہمارے جلسوں میں لوگ آتے ہیں تو یہ جنات تو نہیں ہوتے ہیں، پاکستان کے شہری ہے، پاکستان کے ووٹر ہے. لیکن یہاں مسئلہ یہی ہے کہ الیکشن سے پہلے ایسا مینجمنٹ کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ آگے نہ آئیں جس کو یہ لوگ نہیں چاہتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ الیکشن سے قبل صوبے تقسیم ہوتے ہیں، حلقے تقسیم ہوتے ہیں. تو یہ سارا سسٹم اس وقت بھی یرغمال ہے. اور کس نے میں تو یرغمال بنایا ہوا سینیٹر صاحب؟ دیکھیے اس ملک میں جو گزشتہ طویل عرصے سے یہ اس حکومت پر بھی دانلی کا الزام ہے کہ دانلی کے نتیجے میں آئی ہے، اور یہی پی ٹی آئی مسلم لیگ پر الزام لگاتے تھے کہ دانلی کے نتیجے میں وہ حکومت آئی تھی، اور 77 میں بھی یہی دانلی کے نتیجے میں حکومت آئی تھی اور پھر ختم بھی ہو گئی. تو جب تک الیکشن کا نظام شفاف نہ ہو، اور خاص کر اس ملک کے وہ ادارے جو با اختیار ادارے ہیں وہ غیر جانبداری کا کردار ادا نہ کرے، تو پاکستان کس طرح ایک کلین اور گرین اور الیکشن اور ایک کرپشن فری پاکستان بنا سکتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں اس ملک میں اب بھی ایک دہشت گردی ہے، سیاسی دہشت گردی بھی ہے، معاشی دہشت گردی ہے، اور انہوں نے پولنگ سٹیشن کو بھی یرغمال بنایا ہے، سیاست کو بھی یرغمال بنایا ہے. تو ہم نے
اپنے عوام کو ایجوکیٹ کرنا ہے. میں جب کہتا ہوں کہ جماعت اسلامی کو موقع دے تو میں عوام سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے پیپلز پارٹی، مسلم لیگ اور پی ٹی آئی کو ایک بار نہیں بار بار دیکھا ہے. صحیح. اب ایک چانس جماعت اسلامی کو دے اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک کلین اور کرپشن فری پاکستان بن جائے. رائٹ. اچھا سراج الحق صاحب، یہاں پاکستان تحریک انصاف سے پچھلے کچھ عرصے سے بالخصوص جب سے یہ حکومت بنی ہے، آپ نے کافی تنقید کا نشانہ بنایا ہے پی ٹی آئی کو. اس سے پہلے کے پی کے اندر آپ پاکستان تحریک انصاف کے کولیجن پارٹنرز ہوا کرتے تھے. یہ جو ویکنیسز آپ آج وفاقی حکومت میں پاکستان تحریک انصاف میں دیکھ رہے ہیں، کیا آپ نے یہ ویکنیسز پہلے کے پی کے حکومت حکومت کر رہی تھی جب پاکستان تحریک انصاف، تب آپ کو یہ ویکنیسز نظر آئی تھیں سراج الحق صاحب؟ دیکھیے کے پی کے کی حکومت میں ہمارے ساتھ فائنانس اور بلدیات کا اور عشر اور زکوٰۃ کے محکمے تھے، اور خود عمران خان ہر جلسے میں یہی کہتے تھے کہ ان کی جماعت اسلامی کے وزراء ہے وہ کلین بھی ہے، وہ اپنی کارکردگی کے لحاظ سے بہتر ہے، اور جو کام ہم نے اپنی ذمہ لیا تھا اس کو بہتر طریقے سے اپنی ذمہ داریاں نبھائی تھی. اور حکومت کے بعد بھی الحمدللہ ہمارے کسی سینیٹر پر، ایم این اے پر، وزیر پر، مشیر پر کوئی کرپشن کا دفعہ نہیں ہے، اور ہم نے ایک دیانتداری کے ساتھ اپنا کام کیا تھا. لیکن اس وقت بھی پی ٹی آئی والے یہی کہتے تھے کہ ہم بہت کچھ کرنا چاہتے تھے اگر ہمارے ساتھ وفاقی حکومت ہو، اور وہ یہی کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ 200 معاشی ماہرین ہیں، اور جیسا ہمیں موقع ملا تو ہم مزید قرضہ نہیں لیں گے، اور جو قرضے ہیں اس کو بھی ختم کر کے دم لیں گے. لیکن اب 3.25 سال ہو گئے، نہ وہ معاشی 200 ماہرین نظر آئے، اور نہ وہ وعدے، وہ نعرے، وہ ویژن، وہ منشور اب اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور کہتے ہیں کہ چاروں طرف مافیاز ہے. تو ہم کیا کریں؟ خود جناب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 70 لاکھ سے زیادہ نوجوان اس وقت نشے کے عادی ہو گئے، اس لیے کہ ڈپریشن ہے اور ڈگری ہولڈر ہے، روزگار نہیں ہے. تو حکومت نے، وفاقی منسٹر اور حکومت نے اور وزیر اعظم نے جو وعدے کیے تھے، کم از کم ایک وعدہ بھی پورا کرتی نا حکومت تو ہم کہتے کہ چلیے یہ ایک کام کیا ہے. ٹھیک. لیکن نہ نوجوانوں کے ساتھ وعدہ پورا کیا، نہ بے گھر لوگوں کے ساتھ وعدہ پورا کیا. اس لیے اب ہم مجبور ہے 31 اکتوبر کو جے آئی یوتھ کے تحت، یعنی ہمارے نوجوان وہ 31 اکتوبر کو اب اسلام آباد آ رہے ہیں اور یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ مہنگائی واپس لو، اور جو 1 کروڑ نوکریاں آپ نے دینے کا اعلان کیا تھا تو 3 سال تو گزر گئے، کم از کم ان میں سے 50% تو ہمیں دے دینا. رائٹ. اچھا سینر صاحب، باقی ساری جماعتیں اب ارلی الیکشنز کی صدائیں بلند کرتی ہوئی سنائی دینے لگی ہیں. شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ اب طریقہ کار جو ہے وہ پاکستان کو بچانے کا ارلی الیکشنز ہے. کل میرے پروگرام میں احسن اقبال صاحب نے بھی یہی فرمایا کہ ایک اور لمحہ بھی ویسٹ کیے بغیر ارلی انتخابات ہو جانے چاہیے. کیا جماعت اسلامی بھی وقت سے پہلے انتخابات پر یقین رکھتی ہے؟ وہ کہتی ہے کہ 5 سال مکمل ہونے سے پہلے انتخابات ہو جانے چاہیے. سسٹم میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ الیکشن سے پہلے سیاسی جماعتوں کو آپس میں بیٹھ کر ایک شفاف الیکشن سسٹم پر اتفاق کرنا چاہیے. اس لیے الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن کے بعد پھر لوگ روتے ہیں. اگر یہی نظام اور یہی طریقہ کار ہے تو اس الیکشن کو پھر کون تسلیم کرے گا؟ اس لیے اس وقت سب سے اہم مسئلہ یہی ہے کہ دانلی کے بغیر ایک شفاف الیکشن کو کیسے یقینی بنایا جائے، اور اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اور خود حکمران جماعت کو بھی اس پر بیٹھنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اگر کل الیکشن ہو، اگلے دن رونا دھونا ہو کہ دانلی ہو گئی، تو موجودہ نظام تو ویسے ہی ہے، نہ الیکشن عملہ آزاد ہے، نہ پولنگ اسٹیشن آزاد ہے، نہ ووٹر لسٹوں پر اعتماد ہے، نہ آر اوز پر اعتماد ہے. تو کس طرح آپ ایک شفاف الیکشن کا توقع رکھ سکتے ہیں؟ تو میں اس لیے تمام سیاسی جماعتوں کو آپ کے اس پروگرام کے ذریعے یہی پیغام کنوے کرنا چاہتا ہوں، جتنے بھی جمہوریت پسند لوگ ہیں، کہ اگر آئندہ الیکشن بھی اسی طرح شکوک اور شبہات میں ہوا تو پھر جمہوریت کے لیے اور الیکشن کے دن لوگ شناختی کارڈ ہاتھ میں رکھ کر قطار میں
कड़ा होना कैसे बर्दाश्त करेंगे। राइट, लेकिन सेनेटर साहब, इस शकूक को, इन शुबहात को, इन इबहाम को, इनको दूर कैसे किया जाए? यहाँ तो जमातें एक दूसरे का चेहरा भी नहीं देखना चाहती, बैठकर गुफ्तगू करना और गुफ्तगू से मामलात को हल करना तो बहुत दूर की बात है। इधर पार्लियामेंट के अंदर कोई एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाहता, तो इधर कैसे मामलात गुफ्तो शनीद से हल होंगे सेनेटर साहब? और इसी के साथ मुझे ये भी बता दीजिएगा, अभी नए इंतखाबात, जो आने वाले इंतखाबात हैं, उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स भी सजेस्ट कर रही है कि उसके बाद साफ शफाफ इंतखाबात होंगे। उस पर जमात इस्लामी का क्या मौक़िफ़ है? यानी हम तो यही चाहते हैं कि इलेक्शन से पहले तमाम सियासी जमातें आपस में मिलकर एक शफाफ निज़ाम पर यकसुई बना ले। ये आईनी और अखलाकी और जमहूरी हम सब का फर्ज है। इस वक्त तो खुद इलेक्शन कमीशन और हुकूमत आमने सामने है, और खुद वफाक मिनिस्टर का ऐलान यही है कि इलेक्शन कमीशन पर चढ़ाई हो। जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान नहीं है, उसके लिए अपोजिशन लीडर का और वजीर आजम का आपस में राबिता नहीं हो रहा है। इसका नुकसान बिलाकर जमहूरी प्रोसेस ही को होगा। तो मैं अभी इसी मौके पर हो कि इख्तिलाफात अपनी जगह पर, सियासी फासले अपनी जगह पर, असम्बली के अंदर एक दूसरे के खिलाफ शोर शराबा अपनी जगह पर, लेकिन ये बहुत संगीन मसला है कि शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम सियासी जमातें आपस में मुज़ाकरात करें। और इसमें मेरे ख्याल में इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब है, उसका भी फर्ज है अपोजिशन लीडर की हैसियत से कि वो अपना किरदार अदा करे, तमाम सियासी जमातों के साथ बातचीत करे, और हुक्मरान जमात अगर नहीं चाहते तो उसके लिए तो यही निज़ाम ठीक है कि बस जैसा वो अंधेर नगरी चौपट राज और गर्द गुबार हो, ताकि वो अपनी मनपसंद नताइज हासिल करे। लेकिन इसके नतीजे में बिलाखिर जमहूरियत की गाड़ी जो है ट्रैक हो जाएगी। राइट। और सिराजुल हक साहब, ईवीएम के बारे में क्या ख्याल है जमात इस्लामी का, आपका? उस पर अब तक हमने खुद अपने कुछ माहिरीन को ये काम हवाला किया है कि इस मशीन का पूरा जायजा ले ले, लेकिन वो खुद इस पर अब तक यकसू नहीं है। इसलिए कि हमारे मुल्क में एक तो ऑपरेशन के दौरान हॉस्पिटल में बिजली का सारा निज़ाम फेल होता है। आपने एयरपोर्ट पर देखा होगा, जो सामान वगैरह चेक करने की मशीन है वो फेल हो जाती है। तो अब किस तरह 10-15 लाख इलेक्ट्रॉनिक मशीन को हर जगह पहुंचाएंगे? हिंदुस्तान में भी एक तजुर्बा हुआ, लेकिन वहाँ एक जिला में इसका तजुर्बा हुआ, बहुत सारे ममालिक में तजुर्बा नाकाम साबित हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि अगर नीयत खालिस है तो मौजूदा निज़ाम के तहत भी एक दानली से पाक इलेक्शन है, लेकिन अगर आपकी नीयत सही हो, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक डिजिटल दानली के लिए अभी से प्रोग्राम बनाया जाए, तो ये उसका एक हिस्सा हम समझते हैं। राइट। लास्ट क्वेश्चन सिराजुल हक साहब, क्या आपकी नजर में और आपकी सियासी बसीरत आपको क्या बताती है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने 5 साल का जो दौर है ये मुकम्मल कर पाएगी? अगले 2 साल के अंदर कहीं अर्ली इंतखाबात तो नहीं हो जाएंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जल्दी खत्म हो जाएगी या 5 साल मुकम्मल करेगी? मेरे हुकूमत को कोई बहाना मिल जाता है तो ये खुद भागना चाहती है, और ये कोई उज़र, कोई बहाना बनाकर खुद ऐसा माहौल बनाना चाहती है जिससे लोगों को बता सके कि हम 5 साल पूरा नहीं कर सके, इसलिए हम कुछ नहीं कर सके। लेकिन सियासी जमातों के बारे में मेरा अपना ख्याल है कि कोई भी नहीं चाहता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को शहादत का दर्जा मिले। इसलिए जितने दिन गुजरते हैं उतना ही उनके नाअहली, नालायकी और इनका असल चेहरा लोगों के सामने आ जाता है। तो इसलिए शहादत के लिए अगर ये कोशिश भी करे तो कोई रुतबा देने के लिए तैयार नहीं। राइट। सिराजुल हक साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें हमारे शो में ज्वाइन किया। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद मईशत की बात करेंगे, जिसकी तरफ बारहा सिराजुल हक साहब ने भी इशारा किया। हमारे साथ डॉक्टर फर्रुख सलीम साहब होंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक।
बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, थोड़ी देर पहले सेनेटर सिराजुल हक अमीर जमात इस्लामी मईशत का बारहा जिक्र कर रहे थे और मईशत पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मंतक से कई लोग इख्तलाफ करते हैं। बिलखुसूस आज जो गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकिर साहब ने मंतक पेश की वो बहुत सारे मायानाज इकोनॉमिस्ट के सर के ऊपर से गुजर रही है। उन्होंने क्या फरमाया, जरा सुनिएगा। अगर हमारा एक्सचेंज रेट पिछले कुछ महीनों में 10% भी डिप्रिशिएट हुआ है तो ये $3 बिलियन अजाफी जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के खानदानों को पहुंच रहे हैं, ये 500 अरब रुपए से भी ज्यादा बनता है, जो कि एडिशनल पैसा उन लोगों को जा रहा है। हर पॉलिसी में मईशत की कुछ लोगों को फायदा होता है, कुछ लोगों को फायदा नहीं होता। अब ये जिन कुछ लोगों की बात कर रहे हैं वो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं और ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं 10 मिलियन है। पाकिस्तान के अंदर रहने वाले शहरियों की तादाद 220 मिलियन है और इसके अंदर अभी पल्स कंसल्टेंट्स ने एक सर्वे किया और उस सर्वे के मुताबिक पूछा गया कि क्या आपकी आमदनी से आपके इखराजात पूरे होते हैं। जुलाई के अंदर जो जवाब मिला उसके अंदर 59% ने कहा कि हमारे अपनी आमदनी के अंदर इखराजात पूरे नहीं होते और 41% ने कहा कि इखराजात पूरे हो जाते हैं। जब यही सवाल अक्टूबर में यानी 3 माह बाद 4 माह बाद किया गया तो फिर जवाब कुछ ऐसा आया कि 68% ने 68% ने यह कहा कि हमारे इखराजात अपनी आमदनी में पूरे नहीं होते और 32% ने कहा कि इखराजात जो है उसमें हमारे मामलात पूरे हो जाते हैं। यहां याद रहे कि जिन लोगों के इखराजात अपनी आमदनी में पूरे नहीं होते उनकी तादाद में 9% इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ एक और सवाल पूछा गया और वो पूछा गया कि आप अपने इखराजात को पूरा करने के लिए क्या करते हैं फिर। तो यहां 30% ने कहा कि उधार लेकर अपने इखराजात पूरा करते हैं, 30% ने कहा कि हम पार्ट टाइम जॉब करके अपने इखराजात को पूरा करते हैं और 37% लोगों ने यह कहा कि हम अपने इखराजात को कम, खर्चों को कम करके अपनी आमदनी में वो चादर देखकर पांव फैलाने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ जाने माने इकोनॉमिस्ट मौजूद हैं, डॉक्टर फर्रुख सलीम साहब। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। आपने सुना गवर्नर स्टेट बैंक ने क्या फरमाया। वो कह रहे थे कुछ लोगों को फायदा होता है, वो जो कुछ लोग हैं वो 10 मिलियन है और जो पाकिस्तान में लोग रहते हैं जो कि इस एक्सचेंज रेट से बुरे तरीके से मुतासिर हो रहे हैं वो 220 मिलियन है। ये किधर का मवाजना था डॉक्टर साहब, आपको कुछ समझ आई? मुझे तो नहीं आई। देखिए, डॉक्टर बाकिर साहब बड़े प्रोफेशनल हैं, काबिल एक प्रोफेशनल हैं। इस किस्म की गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट जो है वो पहले मैंने उनसे डिलीवर करते हुए सुनी नहीं है। मैं सीरियसली समझ नहीं पाया। जैसे आपने कहा कि तकरीबन 1 करोड़ पाकिस्तानी हैं जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं और शायद जब रुपया गिरता है तो उनका कुछ फायदा हो जाए, लेकिन जो 22 करोड़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के अंदर रहते हैं उनका जो बुरा हाल होता है। और वो भी आप देखिए कि एक लिस्ट है जो हम चीजें इंपोर्ट करते हैं, जब रुपया इतनी तेजी से गिरता है तो वो सारी की सारी चीजें महंगी हो जाएंगी। उनमें दालें भी हैं जो हम इंपोर्ट करते हैं, मिर्चें हम इंपोर्ट कर रहे हैं, पेट्रोल इंपोर्ट होता है, डीजल इंपोर्ट होता है, खाद इंपोर्ट हो रही है, आटा इस साल हम इंपोर्ट कर रहे हैं, चीनी इंपोर्ट कर रहे हैं, कागज इंपोर्ट होता है। इन सारी चीजों की कीमत जो है वो आप समझिए कि 40 से 41% जिस रफ्तार से हमारा रुपया गिरा है पिछले 3 सालों में, उसकी गिरावट के नतीजे में वो एक 2-धारी तलवार चल जाती है। एक तरफ तो कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं और दूसरी तरफ जो आमदन है पाकिस्तानियों की औसतन वो गिर रही है। अब ऐसा माफी चाहता हूँ 1960 से लेके सन 2018 तक पाकिस्तानियों की आमदन जो है वो मुसलसल बढ़ती जा रही है। अगर आप ग्राफ देखिए तो वो 1960 से 2018 तक मुसलसल आमदन बढ़ी है। उस दौरान महंगाई जरूर आई है तो शायद हम इस काबिल थे कि उस महंगाई को बर्दाश्त कर लेते क्योंकि हमारी आमदन भी बढ़ रही। 2018 के बाद जो 3 साल गुजरे हैं उसमें 2-धारी तलवार चली कि एक तो महंगाई इतनी तेजी से बढ़ रही है और साथ ही साथ हमारी आमदन जो है वो गिरती रही है। इसकी जिसके नतीजे में आप समझिए कि
गुर्बत बढ़ जाती है, गुर्बत बढ़ जाएगी तो उसके नतीजे में फिर क्राइम भी बढ़ने लगता कथा है। कलामी के लिए माजर डॉक्टर साहब, आप जो बात फरमा रहे हैं कि यहाँ पाकिस्तानियों की जो आमदन है उसके अंदर कमी हुई है या वो उसी लेवल पर रही है और अखराजात के अंदर और महंगाई के अंदर इजाफा हो गया है, इस बात से हुकूमत मुत्तफिक नहीं है और इवन गवर्नर स्टेट बैंक भी मुत्तफिक नहीं है। उनके ख्याल में पाकिस्तानियों की आमदन के अंदर भी बतदरीज इजाफा हुआ है। डॉक्टर साहब, उनका जो पेरेंट इदारा है IMF, और उस IMF का जो पेरेंट इदारा है वर्ल्ड बैंक की साइट पे अगर आप जाएं तो वो पाकिस्तान की जो पर कैपिटा इनकम है वो बताता है कि 1960 में $83 थी और फिर वो बढ़ती 2018 में कहीं $1480 पे पहुंच गई और उसके बाद जैसे मैंने पहले आपको कहा कि मुसलसल गिर रही है। आज हम $1190 पे बैठे हैं और ये फिगर्स मेरी नहीं है, ये वर्ल्ड बैंक की फिगर्स हैं। दूसरी चीज मैं ये नहीं समझ पाया हूँ कि स्टेट बैंक पाकिस्तानी कवानीन के तहत जो है वो एक आजाद और खुद मुख्तार इदारा है और गवर्नर साहब जो हैं वो एक आजाद और खुद मुख्तार इदारे को चेयर कर रहे हैं। अब किसी एक सियासी जमात का बयानिया लेके आगे बढ़ना मैं समझता हूँ कि दुरुस्त नहीं है उनके लिए। डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल, कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर की कुर्सी तो अक्सर औकात खाली रहती है, अब शौकत तरीन साहब भी फाइनेंस के मुशीर बन गए हैं, तो इसकी तरफ कोई निशाना हो, कोई नजरें हो, कुछ ऐसा तो नहीं? देखिए, अगर नजरें हैं भी तो मैं समझता हूं कि उनको इस तरफ नहीं बढ़ना चाहिए। उसकी वजह यह है कि पिछले कोई 40 महीनों में 4 वज़ीर खजाना आ चुके हैं। तो औसत टेन्योर जो है वो 10 महीने से ऊपर नहीं जाता और हमाद अजहर साहब तो आपको याद है सिर्फ 1 महीने भर के लिए थे। इसी तरह हफीज शेख साहब आए, वो 20 महीने के लिए एडवाइजर थे, 3 महीने के लिए वो मिनिस्टर बने। इसी तरह शौकत तरीन साहब जो हैं वो 6 महीने के लिए मिनिस्टर बने, फिर कुछ अरसे के लिए वो कुछ भी नहीं थे, उसके बाद फिर उनका नोटिफिकेशन आ गया एडवाइजर का। तो डॉक्टर बाकिर साहब के लिए ये अच्छा कदम नहीं होगा, ये सिमत अच्छी नहीं होगी उनके लिए। राइट डॉक्टर साहब, ये यकीनन एक हाइपोथेटिकल सवाल है, लेकिन कोई पता नहीं होता किसकी किस नशिस्त के ऊपर नजर हो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सलीम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। नाज़रीन, पाकिस्तान में जहां महंगाई बढ़ने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में कमी आई है, वहीं एक आम पाकिस्तानी शहरी के लिविंग स्टैंडर्ड में भी बतदरीज कमी आई है और ये जो कमी है ये यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगले इंतखाबात के लिए अच्छे नहीं होंगे। इसलिए फौरी तौर पर हुकूमत को इस महंगाई का सद्देबाब ढूंढना पड़ेगा। बहुत सारी चीजें जो हम इंपोर्ट करते हैं और वो जो मुल्क के अंदर बनाई जा सकती हैं या मुल्क के अंदर उगाई जा सकती हैं, कम अज कम उसकी तरफ तो ध्यान और तवज्जो दी जाए, जो कि अभी हमें नजर नहीं आ रही है। अगर इसी सतह के ऊपर डॉलर को इसी सतह पर जो कि आज तकरीबन 174 तक पहुंचा, अगर इसी सतह पर रखते हुए हम एक एक्सपोर्ट इकोनॉमी बनते तो हमारा बड़ा फायदा होता, लेकिन हम अभी भी इंपोर्ट इकोनॉमी है और कब तक रहेंगे इसका पता नहीं। लेकिन फिलहाल इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला इस माशी अदम इस्तेहकाम से निकाले और एक इस्तेहकाम वाली पोजीशन को ऊपर लेकर आए, इस दुआ के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए। अगले हफ्ते इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।